अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये वो कहानियाँ हैं जो अक्सर हमारे कानों तक नहीं पहुँचती, वो कहानियाँ जो हमें कभी सुनने को नहीं मिलती, लेकिन ये कहानियाँ हकीकत हैं। ये वो हकीकतें हैं जो कभी ना ख़त्म होने वाली अज़ियतों गमों के साथ जुड़ी हुई हैं। ये कहानियाँ हैं अफ़गान मुहाजिरीन की। नाज़रीन, मुहाजिरीन वो लोग होते हैं जो अपने वतन से हिजरत करके दूसरे ममालिक में पनाह ले लेते हैं। तारीख़ में ऐसा कई बार हुआ है कि जंगों, कुदरती आफ़ात, मुआशी बहरानों ने लोगों को अपनी ज़मीन छोड़ने पर मजबूर किया। हम पाकिस्तानी भी ऐसी सूरत हाल से एक बार गुजर चुके हैं। अफ़गानिस्तान के लाखों मुहाजिरीन, सीरियन जंग की वजह से पनाह लेने वाले लाखों शामी मुहाजिरीन और इराक़, यमन, सूडान के मुहाजिरीन भी इसी सूरत हाल से दोचार हुए हैं। दुनिया भर में पाकिस्तान इन ममालिक में से एक मुल्क है जहाँ सबसे ज़्यादा अफ़गान मुहाजिरीन ने पनाह ली हुई है। Life is dangerous in Afghanistan. I have to escape from Afghanistan. Our lovely country, to go to the Pakistan to join with our brother and मुहाजिरीन वो लोग हैं जो अपनी ज़मीन को छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं। कभी ये जंग की वजह से होता है और कभी कुदरती आफ़ात या फिर मुआशी बदहाली की वजह से भी हिजरत हो जाती है। हिजरत एक जबरी अमल होता है। आज दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में लाखों मुहाजिरीन पनाहगज़ीन हैं, जिनमें से कई मुल्कों ने पनाह देने की ज़िम्मेदारी उठाई हुई है, जैसे पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, लबनान, जर्मनी वगैरह। नाज़रीन, आजकल पाकिस्तान में अफ़गान मुहाजिरीन का मसला अपने उरूज पर है। आइए आपको बताते हैं कि अफ़गान मुहाजिरीन की मुख्तसर कहानी जो अज़ियतों, गमों और दुखों से भरी हुई है। दिसंबर 1989 में सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया। कहा जाता है कि सोवियत यूनियन का असल निशाना अफ़गानिस्तान नहीं था, बल्कि पाकिस्तान के गर्म पानियों तक पहुंचना उसका असल मकसद था। लेकिन इस मकसद के रास्ते में रुकावट तो अफ़गानी बने। अफ़गान कौम ने 10 लाख इंसानों की कुर्बानी दी। 1 करोड़ अफ़गानी अपने घरों से बेघर हुए और वो हिजरत करने पर मजबूर हो गए। ऐसा भी तो हो सकता था कि अफ़गानी मुज़ाहमत ही ना करते और सबसे पहले अफ़गानिस्तान का नारा लगाकर रूसी फ़ौजियों को उसी तरह राहदारी दे देते जैसे हमने कराची पोर्ट से तुरखम तक अमरीकी फ़ौजियों को राहदारी दी थी, और वो कहते हैं कि आएँ दरियाए आबों के उस पार से दाखिल हों और सीधे काबुल से होते हुए तुरखम तक पहुंच जाएं। आगे आप जाने और पाकिस्तान जाने, हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन तारीख़ हमें कुछ और बताती है। वो रूसी फ़ौज जिसका ख्याल था कि हम सुबह का नाश्ता काबुल में, दोपहर का खाना पेशावर में और रात का खाना कराची में खाएंगे, अफ़गानी कौम ने उसको आगे आने नहीं दिया और उनके सामने सीसा फैलाई हुई दीवार बन गए। सोवियत यूनियन के इस एक दिन के प्लान को अफ़गानियों ने 10 साल तक लंबा कर दिया और एक रूसी फ़ौजी को भी तुरखम बॉर्डर तक नहीं पहुंचने दिया। रूसी फ़ौज के जुल्म और सरबरियत की दास्तानें बेशुमार हैं। उनके हेलीकॉप्टर किसी गांव में उतरते थे, वहां से ऐसी नौजवान ख़वातीन को उठाते थे कि जिनके चेहरों को साथ वाले गांव के लोगों ने भी कभी नहीं देखा होता था। इन्हें उन ख़वातीन को हेलीकॉप्टर में डाला जाता, हेलीकॉप्टर उड़ान भरता। अभी हेलीकॉप्टर उस गांव के ऊपर ही होता था कि फ़िज़ा में उन ख़वातीन के कपड़े उड़ते हुए उस गांव पर आकर गिरते थे। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि इस सूरत हाल में उन लोगों पर क्या गुजरती होगी? अफ़गानियों की ये मुज़ाहमत अपने लिए नहीं थी, क्योंकि अफ़गानिस्तान के खुश्क पथरीले पहाड़ों पर रूस की दिलचस्पी की कोई चीज़ नहीं थी। वो तो पाकिस्तान के गर्म पानियों तक पहुँचना चाहता था। इसी जुल्म और सरबरियत से तंग आकर वक्त के साथ साथ लाखों ख़वातीन, बच्चे और बूढ़े अपने पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान हिजरत करते रहे। life is dangerous in Afghanistan. I have to escape from Afghanistan, our lovely country, to go to the Pakistan to join with our brother and एक अंदाजे के मुताबिक 10 सालों में 40 से 50 लाख अफ़गानियों ने पाकिस्तान और 30 लाख अफ़गानियों ने ईरान की तरफ हिजरत की। ये हिजरत सिर्फ हिजरत नहीं थी, बल्कि अफ़गानी जवान अपनी बीवी, बच्चों और बूढ़े वालिदैन को पाकिस्तान के मुहाजिर कैंपों में छोड़कर वापस अपने मुल्क जाते और रूसी फ़ौज के ख़िलाफ़ जिहाद करके अपनी जानें कुर्बान कर देते थे। 10 साल की इस तवील जंग के बाद 1989 में रूसी फ़ौज शिकस्त खाकर वापस चली गई। उसके बाद 1-2 साल तो सुकून के साथ गुजरे,
لیکن پھر حکومت سازی کے لیے جو ہے افغانیوں کی آپس میں جو ہے لڑائی شروع ہو گئی اور افغانستان کے اندر مختلف گروہوں کے درمیان خانہ جنگی شروع ہو گئی. جس گروہ کے قبضے میں جو صوبہ تھا اس نے وہاں پر اپنی حکومت بنا لی. اس خانہ جنگی میں بھی کئی ہزار افغانی ہجرت کر کے پاکستان اور ایران آئے. 4-5 سال تک کوئی مرکزی حکومت نہیں تھی جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون جاری تھا اور افغانستان کے صوبے کم اور حکومتیں زیادہ تھیں. ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں داخل ہونے کے لیے ہر ناکے پر ٹیکس دینا پڑتا تھا اور یہ ٹیکس کبھی کسی عورت کی عزت کی قیمت پر بھی دیا جاتا تھا. پھر 1994 میں تاریخ کا ایک نیا موڑ آتا ہے. ایک ناکے پر کسی عورت کی عزت لوٹی جاتی ہے. جیسے سن کر کسی مدرسے کا ایک طالب علم جس کا نام عمر تھا ہاتھ میں کلاشنکوف تھامے اس ناکے پر پہنچتا ہے اور ان گنڈوں کو برسٹ مار کر ڈھیر کر دیتا ہے، جس پر علاقے کے لوگ سکھ کا سانس لیتے ہیں. کچھ دن بعد اسی طرح کے واقعے پر وہ اپنے کچھ اور طالب علموں کو اپنے ساتھ لے کر اس ناکے پر جاتا ہے اور ڈاکوؤں لٹیروں کا وہاں پر خاتمہ کر دیتا ہے. اس طرح ایک انفرادی واقعے سے شروع ہونے والی یہ تحریک افغانستان کی ایک قومی تحریک بن جاتی ہے جسے آج ہم افغان طالبان کے نام سے جانتے ہیں. صرف 2 سال کے عرصے میں افغان طالبان کابل پر بھی قبضہ کر لیتے ہیں. اس طرح 80% افغانستان ان کے قبضے میں آ جاتا ہے اور ایک مضبوط مرکزی حکومت قائم ہو جاتی ہے. اس حکومت کے قائم ہونے کے بعد ملک میں مجموعی لحاظ سے امن قائم ہو جاتا ہے اور محدود تعداد میں مہاجرین کی واپسی کا عمل بھی پاکستان سے شروع ہو جاتا ہے. 5 سال کے امن کے بعد 2001 میں امریکہ افغانستان پر حملہ کر دیتا ہے. On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. اور 1 مہینے تک افغانستان کی فضاؤں سے لاکھوں ٹن بارودی مواد کے بم گرائے جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں ایک بار پھر لاکھوں افغان مہاجرین ایران اور پاکستان کا رخ کرتے ہیں. کہنے والے تو اب بھی کہتے ہیں افغانستان ایک بہانہ تھا، پاکستان اصل نشانہ تھا. اگر یہ بات درست ہے تو پھر ہمیں یہ بھی ماننا پڑے گا کہ ان مہاجرین کی قربانیاں پاکستان کے لیے ہیں. پھر 20 سال کے بعد 2021 کا سال آتا ہے اور امریکہ افغانستان سے نکل جاتا ہے اور ایک بار پھر وہاں طالبان کی حکومت آ جاتی ہے اور مکمل امن قائم ہو جاتا ہے. طالبان کی حکومت کے آنے کے بعد ایسے افغانی جو 20 سال تک امریکی فوج کی خدمت کرتے رہے انہیں خطرہ لاحق ہو جاتا ہے کہ اب افغانستان کی حکومت ہمارا محاسبہ کرے گی اور اس ڈر سے وہ پھر ایران اور پاکستان کا رخ کرتے ہیں اور تقریباً 8 لاکھ مہاجرین پھر پاکستان آ جاتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان نے پچھلے 40 سالوں میں اپنے پڑوسی افغانوں کو ٹھکانہ دیا اور ان کے لیے کسی قسم کی رکاوٹ کھڑی نہیں کی. یہ ان کا پڑوسی ہونے کا حق بھی تھا اور مسلمان بھائی ہونے کا حق بھی تھا جسے پاکستان نے پورا کیا. اب پاکستان یہ چاہتا ہے کہ افغان مہاجرین اپنے ملک واپس لوٹ جائیں کیونکہ وہاں اب امن قائم ہے اور ایک مرکزی حکومت قائم ہو چکی ہے. افغان حکومت بھی یہ چاہتی ہے کہ افغانی واپس اپنے ملک آ جائیں، لیکن جو لوگ یہاں سیٹل ہو چکے ہیں ان کو واپس جانا مشکل لگتا ہے اور یہ ایک فطری چیز ہے. ہم بھی جب اپنے ہی ملک میں ایک شہر سے دوسرے شہر کی طرف ہجرت کرتے ہیں اور وہاں پر سیٹل ہو جاتے ہیں، وہاں پر ہمارا کاروبار سیٹ ہو جاتا ہے، تو پھر اپنے آبائی گاؤں کی طرف شفٹ ہونا بھی ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے بلکہ محال ہو جاتا ہے. اسی لیے اس وقت ان مہاجرین کو تانے دینے اور ان کے ساتھ حد کمیز سلوک کرنے کے بجائے عزت و احترام اور حوصلے کے ساتھ ان کو ان کے ملک بھیجنا ہی وہ واحد حل ہے جس سے ہمارا مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے اور ان افغانیوں کا مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے. اگر ہم انہیں بے عزت کر کے دھکے مار کر نکالیں گے تو ہماری وہ ساری خدمات پانی میں بہہ جائیں گی جو 40 سال سے ہم دے رہے تھے. یہ مہاجرین ٹرکوں میں بھر بھر کے ہم ڈیپورٹ تو کر دیں گے لیکن یہ ہمیشہ کے لیے ہمارے دشمن بن جائیں گے. اس لیے عالمی اداروں، اقوام متحدہ، NGOs اور افغان حکومت کے ساتھ مل کر ایک ایسا میکینزم، ایک ایسا پلان تیار کرنے کی ضرورت ہے جس کے تحت مہاجرین بھی واپس چلے جائیں اور ہمارے تعلقات بھی خراب نہ ہوں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.